काफ़ी मुश्किल रास्ता बना हुआ है। सामने अगर आप देखें तो सड़क मलम जब जाते हुए जहानाबाद के मुकाम पर आपने यहाँ पर आना है। ये रास्ता है, कच्चा रास्ता है, पैदल जाना पड़ेगा। सामने ये जो 3 बड़े पत्थर है, इससे जो नीचे वाला पत्थर है इसमें बुद्धा का मुजस्सिमा कुंदा गया है। मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ। ये पैदल जाने के लिए, बाकी यहाँ पहुँचने के लिए कोई गाड़ी शाड़ी का कोई प्रोग्राम नहीं है, सिर्फ ये पैदल रास्ता है। ये मिंगवारा से तकरीबन कोई 15-16 किलोमीटर के फासले पर ये वाक़या है। ये सामने अगर आप देखें तो इसको बुद्धा का मुजस्सिमा नज़र आ रहा है। ये 3 बड़े पत्थर, इसमें ये वाला, फिर अगर आप ये देखें तो ये मुजस्सिमा है। अगर आप देखें तो बुद्धा का मुजस्सिमा बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है यहाँ से। ये थोड़ा सा मुश्किल है यहाँ आना, तकरीबन कोई 15 मिनट या 20 मिनट लगते हैं पैदल, और आपने फिर यहाँ पर पहुँचना है। मेन जीटी रोड में आपको बस दिखा दूँ, अगर आप देखें तो सामने मेन जीटी रोड है, वो सामने, वहाँ से जो है ना आप यहाँ आते हैं तो तकरीबन 10-15 मिनट लगते हैं। मुख्तलिफ रास्ते यहाँ पर बने हुए हैं, तो सयाह, गैर मुल्की सयाह यहाँ बहुत आते हैं। 2008 में इसको तबाह किया गया था, धमाके खेज़ मवाद से उड़ा दिया गया था। इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है ये तबाह हुआ था। इसके बाद फिर इटली हुकूमत ने इसको दोबारा रिस्टोर कर दिया है, और यही मैंने थोड़ा सा आपको ये दिखाना कि ये भी एक मतलब हिस्टोरिकल प्लेसेस के हवाले से मैंने इनको आपको बताना है कि आप अगर इसको देखें तो ये हिस्टोरिकल प्लेसेस के हवाले से ये बहुत ही मतलब एक असासा है स्वाद का, कि यहाँ पर भी हमसे पहले यानी मुसलमानों से पहले यहाँ पर कौन रह रहे थे, यहाँ पर क्या मज़हब था, फिर क्या हुआ, पूरा हिस्ट्री यहाँ पर मौजूद है। तो मेरे साथ रहे, मैंने आपको कुछ चीज़ें बतानी है, मेरे साथ रहे।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शिरीन ज़ादा और इस वक्त मैं जहानाबाद बुद्धा के सामने मौजूद हूँ। खैबर पुख्तनख्वा के दो नामवर सहाफ़ी भी मेरे साथ मौजूद है और वो किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं है। प्रोफेसर सैयद इरफान अशरफ और रिफतुल्लाह औरकज़ई BBC के नाम से जो है ना वो जाने जाते हैं। अभी मतलब रिसेंटली उन्होंने छोड़ा है BBC को, लेकिन अभी भी मतलब ये मुख्तलिफ़ अखबारात के साथ मुख्तलिफ़ इदारों के साथ काम कर रहे हैं। और अब इस वक्त जो मैं जिस जगह पे मौजूद हूँ, इस हवाले से मैं थोड़ा सा बता दूँ कि ये एक तारीख़ी जगह है। 2008 में यहाँ पर इस पर अटैक किया गया, इसको तबाह किया गया। इसको कवरेज के लिए मैं आया था, लेकिन वो डिफरेंट कहानी है, वो किसी और मौके पर मैं आपको सुनाऊंगा और बताऊंगा। लेकिन इस हवाले से मैं चूँकि मौके से फ़ायदा उठाते हुए प्रोफेसर साहब हमारे साथ मौजूद है, क्या कहेंगे? ये मैंने भी आपको कहा था कि आप जब यहाँ पर हम दोनों आए और इसकी कवरेज करने के लिए, पहले भी मैंने इसकी कवरेज की, जब ये ठीक था, जब ये ख़राब हुआ तब भी मैंने की, दोनों सूरतों में मैंने की है। लेकिन क्या कहते हैं, अब मतलब दोबारा रिस्टोर हो गया है। और तारीख़ी हवाले से आप बताएं कि इसकी अहमियत क्या है हमारे लोगों के लिए। शिरीन ज़ादा, ये तो सबको पता है कि बुद्धा का जो स्टैचू है, और बुद्धा तकरीबन 4-5 हज़ार साल पहले, और सवात में जो है ना आपने ख़ुद बताया कि 200 से ज़्यादा या इसके करीब जो हैं और भी ऐसे मकामात हैं। लेकिन इस बुद्धा का जो स्पेशल और बुनियादी एक खुसूसियत है वो ये है कि जब 2008 के करीब इस पर तालिबान ने इस पर जो है ना डायनामाइट से अटैक किया। उससे पहले भी एक अटैक हुआ था, लेकिन कोई बुलेट शॉट्स थे, वो इतना नुकसान नहीं पहुंचाया था। फिर उसके बाद वो मुझे याद है कि मुझे आपने बताया, आपने कवरेज की, फिर मैं आया, मैंने इसको देखा और बड़ा पहली दफ़ा इससे रोशनास हुआ। जब तीसरा अटैक इस पर हुआ तो उस वक्त मुझे बड़ा दुख हुआ, क्योंकि वो मंज़र जो है मेरी नज़र में था कि बुद्धा पे तीसरा अटैक, और काफ़ी डैमेज हो गया था। मैं अब जो आपके सवाल की तरफ आता हूँ, मुझे लगता है कि जब पहली दफ़ा मैं आया था उसमें ये तबाह नहीं हुआ था पूरा, उसका चेहरा इतना मसख नहीं था, ऊपरी हिस्सा जो था, वो टॉप जो था, वो उसमें डैमेज हो गया था। और उसमें मुझे लगा कि अब जब मैं देख रहा हूँ तो ये थोड़ा ज़्यादा बदला हुआ है। वो मुझे लग रहा था, अभी अगरचे बड़ी मेहनत की है जो इटालियन कंपनी है, उन्होंने इस पर अच्छा खासा दिन लगाए हैं, मेहनत की है, बहुत खूबसूरती से रिस्टोर किया है। लेकिन जो मुझे 2008 वाला बुद्धा लग रहा है वो बहुत वाज़े, एक्सप्रेसिव, बड़ा ही जो है ना वाज़े उसका एक वो था, असर था। वो उस तरह नहीं है, लेकिन दैट्स ओके, वो अंडरस्टैंडेबल है। वो उस तरह तो नहीं रिस्टोर हो सकता जिस तरह ओरिजिनल 4-5 हज़ार पहले सा था। लेकिन अभी भी खुशी है कि हम जो है ना दूसरी तीसरी दफ़ा इसको देख रहे हैं और इसको एंजॉय भी कर रहे हैं, और साथ में जो है ना खुश भी हैं कि इसको रिस्टोर किया गया। बिल्कुल। रिफतुल्लाह औरकज़ई से भी बात करना चाहेंगे, क्या कहेंगे, मतलब हमारे लिए इसकी अहमियत क्या है? वाज़े तौर पर इसकी अहमियत हमारे लिए, मुसलमानों के लिए क्या है? ये ऐसा है ना शिरीन ज़ादा, ये तो तारीख़ है हमारी, इस रीजन की तारीख़ है। तो ये मतलब आप स्वात में जिस तरह आपने ज़िक्र किया, ये एक नहीं है यहाँ पे, मतलब ये बुद्धा जो है उनकी मज़हब के पैरोकारों की तादाद बहुत ज़्यादा थी, लेकिन बहुत पहले की बात है, 4,000-5,000 साल पहले की बात। तो ये मतलब इसकी किसी से ये क्या मांगता है, या ऐसी अगर ये पहाड़ के अंदर है तो बस खामखा जो है ना एक वो माइंड सेट था कि उन्होंने कहा ये बुत है, इनको गिराते हैं, ये ऐसा ही। इरफान ने भी बात की, आपको भी मालूम होगा, पहली दफ़ा जब इस पे उन्होंने ये जब वो तालिबान इस पर हमला करने के लिए आए तो उनको कोई तरीका नहीं मिल रहा था, क्योंकि ये आप देखें बहुत बड़ा घाटी है ना वो। और तो उन्होंने इन पे सिर्फ फायरिंग की, और फायरिंग से तो ये पहाड़ है, वो इससे क्या होना था। फिर उन्होंने दूसरी दफ़ा जब मेरे ख्याल में आए ना, तो वो फिर रस्सियाँ उन्होंने बांधी है ऊपर से, और बड़ी तकलीफ़ से यहाँ पे मकामी एक बंदा था जिसकी यहाँ पे ड्यूटी थी, मेरी उससे बातचीत हुई थी, उसका मैंने इंटरव्यू किया था। उसने कहा कि वो बड़ी तकलीफ़ से इधर तक आए, लेकिन वो फिर उन्होंने उसके अंदर जो है ना कुछ बारूद जो है ना ऐसे डाला है, फिर भी वो मुकम्मल तौर पर इसको नहीं ख़राब कर सके थे। वो तीसरी मरतबा जब आए तो इसका सिर्फ वो फिर मतलब उन्होंने कोशिश की, तो इसका जो चेहरा है ना, ये तो वैसे तो इसको आप ख़त्म नहीं कर सकते, तो बहुत बड़े देखें, बहुत बड़ा एक बहुत मतलब जसामत उसकी बड़ी है, पत्थर ऐसा है कि इसको आप ख़राब नहीं कर सकते। तो वो फिर उन्होंने तीसरी मरतबा उसका चेहरा ख़राब हो गया था, तो फिर इसके रेस्टोरेशन में भी काफ़ी टाइम लगा। मेरे ख्याल में इस पर कई महीने लगे, 3-4 फेजेज़ में काम हुआ, क्योंकि ये काम जो है ये बड़ा बारीक काम है। 2 साल में तकरीबन ये कंप्लीट हुआ है। हाँ, तो ये जो है ना मतलब अब फिर रिस्टोर हो गया है। तो अभी भी जो है ना जो मतलब कोरिया है, जापान है, बाकी जो बुद्धिस्ट ममालिक है, वहाँ से अभी भी इसको देखने के लिए लोग आते हैं। तो इससे तो हमें फ़ायदा है, मतलब लोग आते हैं तो वीज़ा लेते हैं, फिर यहाँ पे स्टे करते हैं, मकामी लोगों को फ़ायदा है। ऐसे मतलब जैसे
یہ بدھ مت کے مطلب ان کی نشانی ہے. تو ایسے ہمارے مسلمانوں کے مطلب یورپ کے اندر کافی ساری نشانیاں ہیں. اسپین کے اندر مسلمانوں نے کئی سال تک جو ہے نا کتنے سالوں تک حکومت کی ہے وہاں پہ. وہ جو مساجد ہے وہ ابھی بھی وہاں پہ موجود ہے. تو اس سے یہ تو نہیں ہے کہ ان کا مذہب تبدیل ہو جائے گا. تو یہ ایک ایسی بس وہ ذہنی اختراع ہے لوگوں کی. میں تھوڑا سا یہ واضح کر دوں کہ چونکہ سوات میں تقریباً کوئی 2200 کے قریب آثار قدیمہ کے کنڈرات یہاں پر موجود ہے، اور بہت بڑی تعداد میں کشیدگی سے پہلے بھی یہ جو چینی مورخین ہیں، کورین، جاپانیز اور امریکن، مطلب پتہ نہیں کہاں کہاں سے لوگ یہاں پر آتے تھے، اور یہاں ایک مذہبی سیاحت جو ہے نا وہ یہاں پر بہت عروج پر تھی. لیکن کشیدگی کے بعد اب تقریباً یہ ختم ہو کر رہ گیا ہے، اور اب اس یہاں پر کوئی نہیں آ رہا ہے، مطلب بہت کم لوگ آ رہے ہیں، بہت ہی زیادہ. تو تاریخ کے حوالے سے میرا خیال میں اس کی افادیت ہے. باقی مذہب اور وہ ہم اپنے مذہب پر بالکل ایک بات میں کرنا چاہوں گا. ابھی جو موجودہ حکومت ہے عمران خان صاحب، وہ تو بالکل اعلان کہتے ہیں کہ انہوں نے اس کے لیے ٹرم دیا ہے ریلیجس ٹورزم. ریلیجس ٹورزم کی انہوں نے یعنی جو باقی دیگر ممالک کے لوگ ہیں جن کے یہاں پہ مطلب وہ جیسے یہ ہے، اب کرتارپور کو دیکھیں، وہ سکھوں کا جو ہے نا وہ بابا گرو نانک صاحب کا مطلب وہ جنم بھومی ہے، فوتگی ہوئی تھی. تو وہ مطلب وہ یہ تو بنایا ہوا چیز ہے، بالکل وہ ہم نے تو وہ مطلب ہم نے کھولا ہے. تو اس کا وہ اسی بنیاد پہ کہ ریلیجس ٹورزم ہے. اگر وہاں سے لوگ آتے ہیں تو مطلب اس کو جو ہے نا ایسے کسی خود کے لیے اپنے جو ہے نا مسئلہ بنانا کہ یہ ہمارے عقائد کے خلاف ہے، یہ ایسی جو ہے نا میرے خیال میں ایسی اپنے لیے ایک مسئلہ دیکھنا ہے میرے خیال میں. پروفیسر صاحب آخری بات آپ کہیں، مطلب آپ نے تو اس کو لوگ ایسا نہ سمجھے کہ ہم اس کے پیروکار ہیں، اللہ نہ کرے ہم خانہ کعبہ کے پیروکار ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم ان کے غلام ہیں. یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا ہم اگر اس چیز کو ریسٹور کرتے ہیں، اس کی حفاظت کرتے ہیں، اٹلی والے آتے ہیں، دیگر ممالک آتے ہیں، تو کیا ہماری حکومت کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ اس کی تحفظ کرے، اس کے راستے بنائے اس کے لیے، تاکہ لوگ سیاح یہاں آئے اور اس کو دیکھیں؟ دیکھو، حکومت سے زیادہ سب سے زیادہ ذمہ داری لوگوں کی بنتی ہے. وہ اس لیے آپ نے بات بتائی، یہ ہمیں بار بار دہرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں. ہم سب کو پتہ ہے ایک ہی مذہب ہے یہاں پہ، جو تقریباً جو ہے نا میکزیمم ایک ہی مذہب ہے، وہ سب مسلمان ہیں. بات یہ نہیں ہے. اب دیکھیں 5 مثلا بدھزم سے پہلے ہندوازم، پھر بدھزم، اس کے بعد یہاں مسلمان آئے. تو اگر آپ دیکھیں اوریجنلی تو وہ یہ پھر انہی کا ہوا. اگر آپ حساب سے دیکھیں 5000 سال پہلے بدھزم تھا، یا پھر اس سے پہلے ہندوازم، پھر آج مسلمان ہے. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ زمین کس کی ہے. تو اس پہ مختلف لوگ آتے ہیں مختلف ادوار میں، پھر وہ ایک دوسرے کے لیے تھوڑا سا ایک نشانیاں چھوڑ دیتے ہیں. پھر یہ نہیں ہوتا کہ وہ دوسرے جو نشانیاں چھوڑیں ان کو پھر آپ تباہ کریں. اس طرح ان کی ایک ثقافت ہے، ان کا ایک اپروچ ہے. آج اگر آپ دیکھیں تو اس جگہ کی وجہ سے اس علاقے کا اتنا ٹورزم پروموٹ ہو سکتا ہے کہ جیسے رفت نے بات کی، آپ ریلیجس ٹورزم کی بات کرتے ہیں اور آپ اس کے لیے جو ہے نا 17 ارب سے کرتارپور بناتے ہیں. لیکن یہ آپ کی بنی بنائی چیزیں ہیں، اور وہ جو آج بنا ہوا ہے یہ دیکھو کتنے عرصے سے یہاں پہ ہے. اس کی ایک تاریخ ہے، اس کے ساتھ ملکوں کی جو ہے نا ریلیجس فیلنگز وابستہ ہیں. بدھزم جہاں بھی ہیں وہ لوگ جو ہے نا یہاں پہ خوش ہوتے ہیں. باقی یہاں پہ اور کیا ہوگا، اس کو دیکھتے ہیں، ایک زیارت ہوتی ہے، پلگرمیج. ہم بھی سعودی عرب جاتے ہیں، اگر کل انہوں نے کہا کہ آپ نہ آئیں پرسوں سے تو آپ کیا کر سکتے ہیں اس کو، لیکن دکھ ہوتا ہے. اسی طرح ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ یہ جو ہے نا جن لوگوں کی روحانی اور اس کی تشفی کا باعث بنتی ہے، ہم ان لوگوں کے جذبات کا خیال رکھیں. اور اس طرح لوگوں سے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ حکومت نے اس کو بلاسٹ نہیں کیا، حکومت نے سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کی، لیکن کیا تو یہاں پہ ایک انسرجنٹس تھے یا ملیٹنٹس تھے یا یہاں کے مقامی لوگ تھے، انہوں نے کیا ہے. تو میرے خیال میں یہ کوئی نہ مناسب بات ہے اور نہ یہ ہونا چاہیے، اور نہ امید ہے کہ نہ یہ کبھی ہوگا. انشاءاللہ اللہ کرے ہمارے علاقے میں امن قائم ہو اور اسی طرح خوشحالی ہو. جس طرح آج ہم ملم جبا گئے، بہت زیادہ رش سیاحوں کی ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جو ہے نا جاری ہے. آپ سے میں لیتا ہوں اجازت، اگلی دفعہ کسی اور جگہ پر ملاقات ہوگی. اس وقت تک مجھے دے اجازت، اللہ حافظ. بدھا کا جو یہ مجسمہ نظر آ رہا ہے، یہ ساؤتھ ایشیا میں
پہاڑ پہ بنایا کندہ کیا گیا سب سے بڑا مجسمہ ہے بدھا کا. یہ 7ویں صدی میں وجرایانہ بدھ مت کے پیروکاروں نے اسے بنایا تھا اور اس کی پوری دنیا میں بہت زیادہ اہمیت تھی. 2007 میں اس کے ملیٹنسی سے پہلے یہاں کافی لوگ آتے تھے, بدھ مت کے پیروکار یہاں آتے تھے, جس سے یہاں کی سیاحت بھی بہت زیادہ بہترین تھی. پھر 2007 میں جب اس کو ملیٹنٹس نے اس کے منہ کو, اس کے چہرے کو خراب کر دیا تھا, تو پھر اس میں نہ کوئی لوگ آتے تھے, اور جب اس کو خراب کیا تو پوری دنیا میں اس پر بہت غم غصے کا اظہار کیا گیا تھا. پھر خوش قسمتی سے اٹالین آرکیالوجیکل مشن نے 2012 میں اس پر کام شروع کیا, اور ابھی ستمبر 2016 میں اس کو 3D ٹیکنالوجی کی وساطت سے اس کو بحال کیا گیا.